बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है और मेरी तरफ से पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर तमाम देखने और सुनने वालों को वेरी गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 17 जून 2026 की तारीख है और दिन है बुध का। जब मैं आपसे पाकिस्तान से मुखातिब हूं तो इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 8:45 बजे हैं। मैं आज सबसे पहले मशकूर हूं उन लोगों की मोहब्बतों का जो मुझे देखते और सुनते हैं। न मैं देखने की चीज हूं और न मैं सुनने की चीज हूं, क्योंकि यूट्यूब पे इतने बड़े बड़े जो है वो हमारे सीनियर सहाफी मौजूद हैं जिनके सोर्सेज हैं, जो आपको अंदर की खबरें ला के देते हैं। और मैं जो है वो आप जानते हैं, बहरहाल कुल मिला के जो बात कहनी है कि 2000 बंदा अगर आपको देख ले तो मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ी बात है। मैं नहीं समझता कि आजकल नवाज शरीफ या बिलावल जरदारी 2000 बंदा इकट्ठा कर लेंगे, लेकिन मैं वो खुशकिस्मत हूं जिसको औसतन तकरीबन 2000 बंदा आधी वीडियो देखता है, पूरी देखता है, 10 मिनट देखता है, क्योंकि डैशबोर्ड पे शो हो जाता है, क्लिक जरूर करता है। उनको पसंद आए या ना आए ये बात की बात है, लेकिन क्लिक करना और जो है ना एक गुमनाम चैनल को और फिर 2000 बंदों का देखना, तो मैं यकीन करें कि बहुत ज्यादा आप लोगों का मशकूर हूं और आपकी मोहब्बतों का मकरूज हूं। आज हमारे 4 मुद्दे हैं। पहला मुद्दा हमारा ये है कि क्या जनरल आसिम मुनीर का इक़्तिदार खतरे में है। ये हम माजी से कुछ जो है वो मिसालें देंगे कि माजी में क्या होता आया है और जनरल आसिम मुनीर क्यों खतरे में पड़ गए हैं, ये मुद्दा हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद जनरल आसिम मुनीर का जो इक़्तिदार है, जो हुकूमत है, वो लीगल नहीं हो सका। ये आपको, क्योंकि मुहर्रम भी शुरू हो गया है, नया साल भी शुरू हो गया है, तो आपको एक तहरीर जो है ना वो आपके सामने रखनी है मदीना की, और किस तरह बनु उमैया मरते मर गए लेकिन लीगल ना हुए, और किसने लीगल नहीं किया। यहां तो पाकिस्तानी अवाम है ना, कि पाकिस्तानी अवाम ने लीगल नहीं किया कि ठीक है आप जोर जबरदस्ती फील्ड मार्शल बन जाएं, आप सीडीएफ बन जाएं, आप जो मर्जी ये करें, दायरा ताकत है, बंदूक है, टैंक है, जहाज है, और सामने भूखे और कोशिश करते हुए और रिस्क के चक्कर में सरगर्दां अवाम है, उन्होंने क्या कर लेना है, या सख्त लफ्ज में उन्होंने क्या उखाड़ लेना है। लेकिन हुकूमत लीगल नहीं हुई, जनरल आसिम मुनीर का इक़्तिदार लीगल नहीं हुआ। तीसरा हमारा मुद्दा है डॉक्टर मायदा मोहम्मद, आप इनके नाम से वाकिफ हो गए होंगे। इनका कहना है कि 2 से 3 हजार जर्नल, ब्यूरोक्रेट्स और वडेरे अगर इनको लटकाया जाए खंभों के साथ, इनको फांसी दी जाए, तो चाइना मॉडल जो है वो आ सकता है और मुल्क आगे बढ़ सकता है। इसमें कश्मीर का भी जिक्र है, ये आपके सामने रखूंगा। और एक हिजरत करने वाले डॉक्टर की कहानी आज आपको सुनानी है। मैंने कल परसों भी कहा था कि जो लोग बाहर होते हैं वो कोशिश करें कि अपनी फैमिलियां बाहर मंगवाएं, बजाय इसके कि वो पाकिस्तान में आए। हाँ, जो मजदूर हैं मुझे पता है जिनकी इतनी पसली नहीं है, बहरहाल जिनकी पसली है तो वो पहली कोशिश यही करें। आज आपको एक डॉक्टर की कहानी सुनानी है और एक अपना वाकया महमूद नियादी का, और अपने गांव में, यानी इसी डॉक्टर साहब के साथ मिलता जुलता जो मेरे साथ हुआ वो भी आपके सामने पेश करना है। लेकिन उससे पहले कुछ हम खबरें जो है वो डिस्कस करते हैं। एक डीपीओ का वॉशरूम इस्तेमाल करता है एक एमपीए का बेटा, और वहां पे खलारा जो है ना वो पा देता है, जिस तरह पाकिस्तानी वॉशरूम में खलारा पाते हैं। तो डीपीओ जो है ना उसको गेट लॉस्ट कहता है, फिर बड़ा दबाव आता है मुख्यमंत्री पे और वो डीपीओ चेंज हो जाता है। बाद में जो सरकारी हरकारे हैं, जो भोंकू हैं, वो कहते हैं जी कि अवाम का पैसा है,
یہ جو واش روم تھا یہ عوام کے پیسوں کا تھا، بالکل ہم بھی یہی کہتے ہیں، مان لیا عوام کے پیسے، ڈی پی او کا باپ نہیں بنوا کے دے کے گیا تھا۔ سوال یہ ہے کہ جو مکھیہ منتری ہے اس کا جو واش روم ہے وہ اس نے خود بنوایا ہے، وہ جانے دے گی اپنے واش روم میں؟ کیونکہ اس کے واش روم میں تو بہت کچھ پڑا ہوگا نا، بہت کچھ دوائیاں شوائیاں سارا کچھ۔ کوئی کور کمانڈر اپنے واش روم میں بلڈی سویلینز کو جانے دے گا؟ یہ بھی ایک سمپل سوال ہے، کیونکہ کور کمانڈر کا جو واش روم ہے وہ بھی پاکستان کے پیسوں سے بنا ہے۔ تو یہ میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، اور پھر یہ ایسے ایسے نقطے نکال کر لاتے ہیں اس رجیم کی حمایت میں، ایسے ایسے نقطے نکال کر لاتے ہیں کہ اگر رازی اور غزالی بھی ہوتے نا تو وہ ان پہ حیران رہ جاتے۔ اب اس کا جو واش روم ہے وہ عوامی پیسوں سے بنا ہے، باقیوں کے عوامی پیسوں سے نہیں بنے۔ لیکن بہرحال اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے عامر متین صاحب، بڑے زبردست صحافی ہیں، اب تو کافی عمر ہو گئی ہے لیکن بہت زبردست صحافی ہیں۔ انہوں نے اسد عمر سے سوال کیا ہے کہ جی بی میں 4-5 جو آزاد امیدوار تھے وہ احتلام پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں، اندازہ کریں یہ باز نہیں آئیں گے، پاکستان ٹوٹ گیا یہ باز نہیں آئے تو کیوں باز آئیں گے؟ اب احتلام پارٹی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ترمیم پر لانے کے لیے، ان کو بلیک میل کرنے کے لیے علیم خان لیڈر بن گیا ہے، علیم خان اس میں شامل ہو گئے ہیں۔ عامر متین صاحب اسد عمر کو کہتے ہیں کہ زرداری کا لونڈا بڑے غصے میں ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے جی بی میں۔ تو اسد عمر نے جواب دیا، ایک لطیفہ سنایا کہ ایک بندے کو ایک چپیڑ پڑی تو اس نے کہا اب کے مار کے دیکھ، اس نے پھر چپیڑ مار دی، اس نے پھر کہا اب کے مار کے دیکھ، اس نے پھر چپیڑ لگا دی۔ بہرحال اس چکر میں یعنی اب کے مار کے دیکھ وہ 4-5 چپیڑیں کھا بیٹھا۔ یہی حال ہے نون لیگ کا، یہی حال ہے پیپلز پارٹی کا، اب کے مار کے دیکھ۔ شلوار لاسٹک کی، لاسٹک بھی اب بہت پتلا ہو گیا ہے، بہت پتلا، کسی وقت بھی گر سکتا ہے۔ فیصل واڈا کو سن رہے ہیں، فیصل واڈا پاکستان میں کچھ ہونے سے پہلے اس کو بتا دیا جاتا ہے، وہ ٹی وی پہ آ جاتا ہے، کراچی سے جہاز پکڑتا ہے اسلام آباد، پھر ٹی وی سکرینوں پر۔ اس نے 26ویں ترمیم کہی، کسی کا باپ رو کر دکھائے ہوئی، اس نے 27ویں ترمیم کہی ہوئی، کسی کا باپ رو کے دکھائے۔ اب کوئی نون لیگیا اس کے سامنے چوں نہیں کر رہا، چوں وہ نہ مکھیہ منتری کو چھوڑ رہا ہے، شہباز شریف کو اردلی کہہ رہا ہے، نواز شریف کے کتے کے خون کے پلیٹلیٹس کہہ رہا ہے، اور نون لیگ چپ بیٹھی ہے۔ ظاہر ہے قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، قیمت ادا کرنی پڑتی ہے نا۔ تو بہرحال جی یہ اسد عمر نے جواب دیا کہ اب کے مار کے دیکھ، انہوں نے اسی تنخواہ پہ کام کرنا ہے، کانے ہیں، کرپٹ ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ کالے خاتون اڈیالہ کے باہر آئی ہوئی تھی، تو انہوں نے دعا کی ہے کہ اللہ پاک ان کو ایسی بیماریوں کا شکار کرے جس کا علاج ابھی دنیا میں نہیں ہے۔ وہ بات کر رہی تھی جو ہے وہ عمران خان کی آنکھ کی، کہ اس کے ذمہ دار یہ جرنیل ہیں اور یہ حکومت ہے، تو اللہ پاک ان کو بھی ایسی بیماریوں میں مبتلا کرے۔ آج کل کرسو خبروں میں ہے، کرسو یہ ملک ہے، پہلی دفعہ سن رہے ہیں، یہ 2010 میں آزاد ہوتا ہے۔ کرسو، کرسو بھی پڑھتے ہیں، کرسو بھی پڑھتے ہیں، اور یہ اس کی آبادی کتنی ہے جی؟ 1.5 لاکھ۔ یہ جہاں میں رہتا ہوں نا جس جگہ پہ، تو اس کی آبادی 3 لاکھ سے بھی زیادہ ہے، راولپنڈی کینٹ میں۔ اس ملک کی آبادی ہے 1.5 لاکھ، اور اس کا رقبہ کتنا ہے یہ امپورٹنٹ ہے، 56 مربع میل، 56، یعنی آپ
1 घंटा आपके पास कार हो तो ये मुल्क खत्म हो जाएगा, 56 मुरब्बा मील। लेकिन ये मैं जिक्र क्यों कर रहा हूं और ये खबरों में क्यों है? इसकी टीम फीफा वर्ल्ड कप खेल रही है, फीफा वर्ल्ड कप करसोव की, चेक कर लें। ये 25 करोड़ 20 लाख का मुल्क, लेकिन फुटबॉल फेडरेशन के सदर चौधरी शुजात, फैसल साले हयात, ये फुटबॉल फेडरेशन के सदर हैं। कोई जनरल साहब भी हैं। ये 25 करोड़ 20 लाख में ऐसे जवान को तलाश नहीं कर पाते, हालांकि देहात भरे हुए हैं टैलेंट से, लेकिन इनका पाकिस्तान तो इस्लामाबाद है ना, कराची है, रावलपिंडी है, जो इनका इस्लामाबाद है। पेशावर चलें, पेशावर शामिल कर लें, इनका यही इस्लामाबाद पाकिस्तान है टोटल। बाकी पाकिस्तान वो क्या कर रहा है, उधर पुलिस क्या कर रही है, उधर अस्पतालों का क्या हाल है, उधर स्कूलों का क्या हाल है, इससे इनको कोई लेना देना नहीं है। बहरहाल करसोव की टीम वो फीफा वर्ल्ड कप खेल रही है, उनका झंडा भी बुलंद हो रहा है, उनके तमाशाई भी आए हुए हैं। अब आपको हिजरत वैसे भी आपको पता है कि हमें बताया गया कि कितना ज्यादा इसमें जो है वो फायदा है। और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये कहानी आपके सामने रखता हूं। पाकिस्तान अब शरीफ लोगों के रहने के काबिल नहीं रहा। आजकल फैमिली समेत स्कॉटलैंड में मुकीम पाकिस्तानी पीएचडी डॉक्टर शुजात मुबारक ने अपने साथ पेश आया वाकया बयान कर दिया। शुजात मुबारक के बकौल 1 साल पहले मैं दफ्तर से घर आ रहा था। रोड पर बहुत ट्रैफिक थी। अचानक साइड पर एक बाइक वाला मेरी कार के पास रुका और उसने मेरी गाड़ी के शीशे पर नॉक किया, खटखटाया। बाहर खड़े शख्स ने मेरे सर पर पिस्तौल तान दी, मुझे कहा मोबाइल दे दो। मैं मोबाइल निकाल कर देने लगा तो उसने समझा कि शायद मेरे पास कोई पिस्तौल है और मैं मुजामत करना चाहता हूं, तो उसने पिस्तौल का निचला हिस्सा मेरे सर पर मारने की कोशिश की, जिसे अमूमन बट कहते हैं। तो मैंने बचने के लिए सर पीछे किया, चोट मेरे कंधे पर लगी। फिर जल्दी से मैंने उसे मोबाइल निकाल कर दिया और वो उसे लेकर चला गया। कुछ लम्हात के लिए मैं शौक में था। जब घर पहुंचा तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ क्या हो गया। मेरे साथ ये पहली वारदात नहीं थी, ये 7वां मोबाइल था जो छीन लिया गया। ये वारदात ताबूत में आखिरी कील था, जिसके बाद मैंने सोचा कि अब कुछ करना पड़ेगा। एक दिन मैं बच्चों के साथ गाड़ी में जा रहा था कि एक बाइक वाला मेरे पीछे था। मुझे लगा कि ये मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है, तो मैंने गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी और जब वो मेरे करीब आने लगा तो मैंने उसे टक्कर मारकर गिराने की कोशिश की, लेकिन वो बच गया और मुझे कहता था कि भाई साहब क्या कर रहे हैं आप। फिर मुझे एहसास हुआ कि ये तो आम आदमी है। मेरे बच्चे भी मुझे कह रहे थे कि बाबा आप क्या कर रहे हैं। मैं घर पहुंचा और सोच लिया कि अब इस शहर और मुल्क में रहना बड़ा मुश्किल हो गया है। यहां तो किसी रोज गोली का निशाना बन जाऊंगा या खुद कुछ कर बैठूंगा। मैंने पाकिस्तान छोड़ने की जिद्दोजहद शुरू कर दी, कई जगह अप्लाई किया और फिर ग्लोबल टैलेंट वीजा पर स्कॉटलैंड आ गया। कुछ ही अरसे में अपनी फैमिली को भी बुला लिया। आजकल मैं यहाँ बेहतरीन नौकरी कर रहा हूँ, बच्चों को पढ़ा लिखा कर अच्छा इंसान बनाने की कोशिश कर रहा हूँ और जिंदगी में सुकून ही सुकून है। ठीक हो गया। अब मेरी सुने, ईद पे, ये दूसरी ईद, ईद उल फितर, उस पे जो है ना वो भतीजे और बच्चों ने एक खुली जगह है तो कहते हैं कि वहां चलते हैं। घर में बैठ बैठ के जो है ना वो मुझे तंग करने लगे। मेरी कंपनी वैसे भी इंजॉय करते हैं, भांजे भी थे, भतीजे भी थे। मैंने कहा ठीक है, हम निकल पड़े। हम अभी मेरे ख्याल है हमने ईद का दिन था, कोई 10-15 मिनट हमने सफर तय किया होगा कि बिल्कुल
کھڑکی پہ لڑکا آ گیا میری والی سائڈ پہ، اس نے نوک کیا، پیچھے جو لڑکا بیٹھا تھا اس کے پاس پسٹل تھا، بہت کم عمر تھے بچے، کم عمر۔ میں گھبرا گیا، ظاہر ہے 7 بچے تھے، چھوٹے چھوٹے کافی سارے بچے تھے۔ میں ابھی کچھ فیصلہ کہ کیا کروں، گاڑی روکوں یا جو ہے نا وہ شیشہ نیچے کروں، کہ بالکل ہی نہ وہ خضر علیہ السلام کی طرح سامنے سے ایک آلٹو آ رہی تھی، سفید رنگ کی آلٹو۔ اس نے دور سے ہی دیکھ لیا، دور سے، کہ کیا معاملہ ہے، اور اس نے ایکسیلیٹر دبا دیا آلٹو والوں نے۔ کوئی شیر کا بچہ تھا، آلٹو جو ہے نا گولی کی طرح وہ ہماری طرف آنے لگی۔ موٹر سائیکل والا بھی سمجھ گیا، یعنی آلٹو والا اتنا قریب، وہ سیدھا اس کا نشانہ موٹر سائیکل تھا، وہ موٹر سائیکل کے اوپر آ رہا تھا آلٹو والا، یعنی جب وہ بہت قریب آیا موٹر سائیکل والا سمجھ، وہ بڑی مشکل سے آلٹو اور میرے درمیان سے نکل گیا، اور جو ہے نا وہ آلٹو والوں نے مجھے ویو کیا، میں نے بھی مشکور انداز میں ان کو ویو کیا، اور اس طرح ہم نے بہرحال گاڑی وہیں پہ روک لی۔ ہم نے کہا بس، بچے ضد کرنے لگے کہ نہیں جی آگے جانا ہے، کالا باغ جانا ہے۔ کالا باغ بڑی خوبصورت جگہ ہے، ہمارے ہاں 12 کلومیٹر ہے گھر سے۔ پھر بچوں کے آگے مجبور ہو گیا، چلا دی گاڑی۔ ایک جگہ پہ پہنچے، ویران جگہ تھی، آبادی نہیں تھی، وہاں گاڑی گئی، وہ موٹر سائیکل والے کھڑے تھے پھر پیچھے۔ میں نے اب سپیڈ بڑھا دی، پھر ظاہر ہے گاڑی اور موٹر سائیکل میں فرق ہے، سپیڈ بڑھا دی۔ وہ پیچھے، بائک کمزور سے تھا، جس طرح ادھر ٹوٹا پھوٹا، تو آگے ایک پوائنٹ ہے جہاں پہ دکانیں ہیں، رش ہے، پھر عید کا موقع تھا، میری کوشش تھی کہ میں وہاں پہنچ جاؤں، اور پھر میں بالکل تھوڑا سا فاصلہ رہ گیا، میں وہاں پہنچ گیا رش والے پوائنٹ پہ، جلیبیاں، پکوڑے، لوگ، یہ وہ سارا، وہاں پہ جا کے میں نے گاڑی روک دی رش میں۔ جب انہوں نے دیکھا تو وہ ساتھ سے میری طرف گھورتے ہوئے مجھے وہ نکل گئے۔ پھر میں نے انہیں کہا کہ یہاں پہ جو کھانا ہے، پینا ہے، جو کچھ کرنا ہے، میں بیٹھا ہوں، میں چائے پیتا ہوں، آپ لوگ ادھر پھر آگے نہیں جاتے۔ یہ میرے ساتھ ہوا، میرے ساتھ، یہ تو آپ کو ڈاکٹر صاحب کو بتایا، مبارک صاحب کا، جو آپ اسکاٹ لینڈ میں ہیں۔ یہ صورتحال ہے، کیا یہ رہنے کی جگہ ہے؟ کیا یہ جنگل ہے؟ کیا یہ ایک انسانوں کی بستی ہے؟ اگلی خبر پہ چلیں۔ انسانوں کی بستی ہے۔ الیکشن سے پہلے یہ قادر مندوخیل ہیں، وکیل ہیں، پیپلز پارٹی کے بڑے نامی گرامی رہنما ہیں، ٹی وی پہ آتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن سے 2 ماہ پہلے میں نے فیصل وارڈا کو فون کیا کہ میرے والی سیٹ پہ مہربانی کرنا، لوگوں کو مرضی کرنے دینا، جو جیتے۔ ذرا غور سے سنیں۔ تو مجھے آگے سے فیصل وارڈا کہتا ہے کہ یہ جو سیٹ ہے یہ مصطفیٰ کمالو کو دے دی گئی ہے، مصطفیٰ کمالو کو دے دی گئی ہے۔ ہم حافظ قرآن ہیں، ہم آیتیں سناتے ہیں، آیتیں پڑھتے ہیں، یعنی بڑا شکر ہے کہ حافظ قرآن۔ 2 مہینے پہلے فیصل وارڈا نے قادر مندوخیل کو کہا کہ یہ سیٹ مصطفیٰ کمالو کو دے دی گئی، آپ الیکشن لڑیں نہ لڑیں، محنت کریں، تقریریں کریں، جو مرضی یہ کریں۔ ٹھیک ہو گیا؟ جمہوریت مافیا ہے، 78 سال کا بیانیہ، سب سے برے سیاستدان ہیں، سب سے برے۔ پھر ناگ پٹاری سے نکال لیا فیصل وارڈا نے۔ ایوب نے آتے ہی کیا کیا تھا پتہ ہے آپ کو؟ تمام سیاستدانوں پہ پابندی، تمام سیاستدانوں پہ پابندی۔ یایا کے صرف 2 یار غار تھے، ایک بھٹو اور ایک مجیب۔ مجیب کو اس نے ڈاج کیا، اور بھٹو کے ساتھ ضیاء، نواز شریف، صرف نواز شریف، مشرف، صرف چودھری، سارے برے ہیں۔ اب وعدہ کہہ رہا ہے کہ یہ مافیا ہے، جمہوریت مافیا ہے، اور کس کی طرف سے کہہ رہا ہے؟
آپ کو پتہ ہے جو خود معافی ہیں ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جی یہ مافیا ہے۔ بہرحال اب ہم آتے ہیں کہ اگر 2-3 ہزار بندوں کو لٹکا دیا جائے تو کیا ہو سکتا ہے، یہ آپ نے غور کرنا ہے، اور اس کا عنوان ہے سنتا جا شرماتا جا۔ پتہ نہیں ان کی عقل کہاں چلی گئی۔ برطانیہ میں مقیم کچھ کشمیری لوگوں نے وہاں تقریر کی، بہت بڑے بڑے مظاہرے ہو رہے ہیں، تقریر سخت تھی، میں نے بھی سنی۔ ہماری پاک فوج نے بہت جلدی میں ان کی فیملی کو ڈھونڈا اور 10-10 بندے ان کے گھر بھیج دیے، جیسے یہ پاکستان میں کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے 9 مئی کے بعد ننگا کریں گے، ویڈیو بنائیں گے، ٹارچر کریں گے وغیرہ وغیرہ۔ اس پر 1-2 نے ویڈیو پیغام بنا بھی دیے، لیکن کچھ ڈٹ کے کھڑے ہو گئے اور ان پاک فوج کو دنیا بھر میں ایکسپوز کر دیا کہ بناؤ جو بنانا ہے، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اب ہوا کیا، جو تذلیل نہیں ہونی تھی وہ بھی ہو رہی ہے، اور وہ اس چیز کو اقوام متحدہ تک پہنچائیں گے تو اس کے ثمرات بھی ہوں گے، جس میں لوگ اور دنیا اس فوج کے خلاف اور نفرت اگلے گی، اور یہ دن بدن زوال پذیر ہوتی ہوتی ختم ہو جائے گی۔ میرا ایک خیال ہے ذاتی سا، جب ادارے صحیح کام نہیں کرتے، ان کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوتی تو ان کو آؤٹ سورس کر دیا جاتا ہے۔ آج کل پاکستان میں بڑا مشہور ہے آؤٹ سورس، پرائیویٹ کرنا۔ جی ہم فوج کو آؤٹ سورس نہ کر دیں، فوج کو بھی پرائیویٹ نہ کر دیں، کیا خیال ہے؟ اگر ٹائم ہو تو کمنٹ میں بتانا ہے۔ صرف لیفٹیننٹ جنرل تک کا عہدہ ہو، وہ بھی پرائیویٹ کسی بیوروکریٹ کے نیچے، اور سیکٹری دفاع ان کا انچارج ہو تو شاید کچھ بہتری آ جائے۔ صرف ایک عہدہ ہو لیفٹیننٹ جنرل کا، وہ بھی سویلین کے ماتحت ہو۔ اس دن میں نے آپ کو جیت دوول کی مثال دی تھی۔ پولیس اور باقی ادارے، عدلیہ، نیب، FIA ان کی پہنچ سے دور ہوں، اور ان کی جو ایکسیس ہے وہ صرف بارڈر تک محدود ہو۔ میں ہر ویلاگ میں کہتا ہوں کہ GHQ تیرا میں ہونا چاہیے، وزیرستان میں ہونا چاہیے، میر علی میں ہونا چاہیے، میران شاہ میں ہونا چاہیے۔ GHQ کو پنڈی میں کیا کام ہے کہ پنڈی میں ہو زبردست لوکیشن پہ؟ GHQ ادھر ہو، ادھر سوئیں، ادھر رہیں، ادھر کھائیں پیئیں، چھٹی آئیں، جس طرح عام فوجی چھٹی آتا ہے اس طرح آئیں، چھٹی گھر میں گزاریں اور پھر اپنی ڈیوٹی پہ۔ جی اور بارڈر تک محدود ہو، اور تمام شہروں میں جو کینٹ کی حدود ہیں ان کو یکسر ختم کر دیا جائے، سارے کینٹ ختم کر دیے جائیں۔ گوروں کی نشانی انڈیا میں ختم کر دی مودی نے، کوئی کینٹ نہیں ہے کوئی بھی۔ کیوں بھائی؟ ان کے گراؤنڈ دیکھیں، ان کے واکنگ ٹریک دیکھیں، سب کے لیے ہونے چاہیے، وہاں لوگ واک کریں، ان گراؤنڈوں میں بچے کھیلیں، سارے کینٹ ختم ہو۔ جی اور اس کے ساتھ وڈیرا اور موروثی سیاست دانوں کا بھی قلہ کما کر دیا جائے، ان پہ بھی پابندی لگا دی جائے تاکہ عوام کی حقیقی معنوں میں بھلائی کی جا سکے۔ 3,000 ارب روپے میں سے جو فوج کے لیے رکھا گیا، اگر اس میں سے 2,000 ارب عوام کے لیے مختص کر دیے جائیں تو سوچیں کچھ نہ کوئی تو بہتری آئے گی۔ 3,000 ارب رکھا گیا ہے۔ اچھا یہ 3,000 ارب پہلے بھی آپ کو سمجھا چکا ہوں، پھر سمجھا دیتا ہوں۔ پینشنیں وہ سارا کچھ وفاق کے ذمہ ہے، یہ صرف فوج کا ہے جو وردی میں ہے، انہوں نے ان کا اس کا تیا پانچا کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور پرانے کیسز جیسے کہ حمود الرحمان کمیشن اور آج تک کے مارشل لا اور لیے گئے قرضوں کی تفصیلات کی جو انکوائریاں ہو چکی ہیں تو کرپشن کا خود بخود پتہ چل جائے گا۔ کھولیں حمود الرحمان کمیشن ڈائریکٹ ٹی وی پہ لائیو ساری فائلیں کھولیں، ساری، نواز شریف ہے، زرداری ہے، عمران ہے، ساری فائلیں کھولیں۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ 2-3 ہزار کرپٹ، بد کردار، بدعنوان بیوروکریٹس، جرنیل اور وڈیروں کو پھانسی لگا دی جائے چائنا کی طرح تو نظام نہ صرف شفاف ہو جائے گا بلکہ پاکستان
तब सही मानों में तरक्की की शाहराह पर गामजन हो जाएगा। ये जो बेहतरीन जो है ना वो फॉर्मूला है, 2 से 3 हजार इतने ही बनते हैं। ब्यूरोक्रेट्स, जर्नैल और वडेरे, इनको फांसी लगा दी जाए और अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर यह है कि ISI के जितने भी अफसरान हैं उनकी तनख्वाह में 40% इजाफा किया गया है। 40%, क्योंकि सारा काम ही वही कर रहे हैं, हुकूमत ही वही चला रहे हैं। और कौन चला रहा है? उनकी तनख्वाह में 40% इजाफा हुआ है। और आम पाकिस्तानी जो ब्लडी सिविलियंस हैं उनकी तनख्वाह और पेंशन में 7% इजाफा हुआ है। ये बताना है आदिल राजा का, खुद फौजी हैं, आपको पता है। अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर यह है कि 2 नए उम्मीदवार सामने आ गए हैं सिंध में। मुराद अली शाह को सुना तब्दील किया जा रहा है। और जो 2 उम्मीदवार हैं इनमें से पहला नंबर है शर्जील इनाम मेमन का। इनकी बहुत सारी खूबियों में एक खूबी ये भी है कि इन पर 462 अरब की करप्शन का इल्जाम है। एक खूबी ये है कि सिंध हाउस में जब मंडी लगी हुई थी तो शराब और नए नोट वो शर्जील इनाम मेमन के जिम्मे थे। ये भड़वा था, यानी इसने मसाजर मुहैया किए, इसने कुपियां दी, इसने नए नोट दिए इमरान राज के बकौल। अब ये पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे एक बड़ा मीसना है नासिर शाह। ये बड़ी सॉफ्ट गुफ्तगू करता है। ये MF का दावा है, मुनीफ फारूक का। अब जानते हैं मुनीफ फारूक जो है वो कहां से खबरें लेते हैं, तो ये उनका दावा है कि जो है ना ये 2 उम्मीदवार वो सामने हैं। अब जो हमारा मुद्दा है वो मुद्दा हमारा ये है कि लीगल ना हो सकी, यानी वो बैत की ख्वाहिश यजीद को ले गई, उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को ले गई, उमर इब्न साद को ले गई। ये जरा आपने गौर करना है। सुलह हुदैबिया का मुआहदा तोड़ने के बाद ये हैं राय मुख्तार अहमद, बड़ी खूबसूरत तहरीर लिखते हैं। सुलह हुदैबिया का मुआहदा तोड़ने के बाद अबू सुफियान मदीना आया ताकि मुआहदा बहाल हो सके। वो पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो से मिला कि वो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इसकी सिफारिश करें, मगर उन्होंने उसकी बात नहीं सुनी। फिर भी वो बीबी फातिमा तो ज़ोहरा सलामुल्लाह अलैह के पास गया और अपना मुद्दा पेश किया। बीबी पाक सलामुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरा इन मामलात से क्या लेना देना, ना मुझे इन मामलात का कुछ पता है। बीबी पाक सलामुल्लाह अलैह ने ना कर दी। फिर अबू सुफियान ने वहां पर खेलते बच्चे इमाम हसन अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करके कहा कि अगर ये हसन कह देगा तो मेरा काम हो जाएगा। बीबी पाक सलामुल्लाह अलैह ने मगर हामी नहीं भरी। क्या आपको मालूम है कि रियासत पर कब्जा करने के बाद बनु उमैया की सबसे बड़ी ख्वाहिश हसनैन करीमैन से बैत लेना थी। समझा पॉइंट? सैकड़ों सहाबा ने उनकी बैत कर ली, मगर उनकी हुकूमत लीगल नहीं हुई, खत्म हो गई लेकिन लीगल नहीं हुई। जनरल आसिम मुनीर लीगल हुई है, मानता है लोग? जी, लीगल नहीं हुई। एक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या इमाम हसन अलैहिस्सलाम बैत कर लेते या तौसीक ही कर देते तो बनु उमैया की मलूकियत खिलाफत में बदल जानी थी, मगर ये उनकी हसरत ही रही। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने जंग बंदी का मुआहदा भी इस शर्त पर कबूल किया कि बनु उमैया अपने बाद मुसलमानों को उनके खलीफा के इंतखाब का हक वापस करेंगे, लोग खुद मुंतखब करें, जिस तरह 8 फरवरी 2024 को लोगों ने किया, जिस तरह जीबी में लोगों ने किया, इसी तरह लोगों को हक दें। कितनी जेन्युइन शर्त थी जी। हसनैन करीमैन ने शहादतें दी मगर बैत नहीं की। इमरान खान
देख लें, एक ही क्वेश्चन है बैत, एक ही सवाल है बैत। हमारी मान जाओ, खुदा मान लो, हम रिस्क देने वाले हैं, हम जिंदगी देने वाले हैं, हम सेहत देने वाले हैं, माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, हमें मान लो। हमारी जो बादशाहत है वो खिलाफत में बदल जाए। अब डॉट कनेक्टिंग कर लें जी, कि हक कभी बातिल की बैत नहीं करता, ये असूल है। हक बातिल की बैत नहीं करता। क्या फरमाया था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, मेरे जैसा तेरे जैसे की बैत कैसे करे। आप इमरान पे 1 करोड़ इल्जाम लगाएं, आप इमरान पे 1 करोड़ गलतियां गिनवाएं, क्या इमरान खान जनरल आसिम मुनीर जैसा है? इमरान खान ने 3.5 साल में आसिम मुनीर जैसा कोई एक काम किया? कभी लब्बैक आ गई, कभी फजल रहमान आ गया, कभी हमजा और मरियम आ गई, उनको तो पानी दिया गया, उनको तो फैसिलिटेट किया गया। ख्वारिज व नवासिब जो हुसैन करीमैन पे बैत की तोहमत लगाते हैं, उस तोहमत का अंजाम बहुत खौफनाक है। बाद लोग तोहमतें लगाते हैं कि रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे उस शख्स की बैत किसी सूरत नहीं कर सकते थे। ये जो है वो बोतान है, तोहमत है जी, कि जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बागी और जहन्नुम के रास्ते पर चलने वाला करार दिया हो, उस ग्रोह की बैत कर सकते हैं अली के बेटे? अब खुद सोचे, ये तोहमत है। 2 खबरें और हैं, उसके बाद हम एक आखिरी मुद्दा डिस्कस करेंगे। आफाक सोमरो साहब हैं, बड़े जबरदस्त रिपोर्टर, ये कहते हैं कि इस साल, अभी जून चल रहा है, 927 बंदे सीसीडी ने मार दिए हैं। और वो जो ऑस्ट्रेलियाई बच्ची थी उसके घर चल के गया है डीजी चट्ठा, क्योंकि वो ऑस्ट्रेलिया की थी, शहरियत ऑस्ट्रेलिया, वरना बाकी 927। एक रक्शे वाले को गोलियां मार दिया गया, रक्शे वाले को मार दिया गया। ये टोटल तादाद है 927। जरा एक बिल मुलाहिदा करें, सेनेट में पेश हुआ है। किसी भी घर, किसी भी जाती जायदाद, किसी भी दुकान, किसी भी प्लॉट पर अगर कोई खंबा लगाना चाहे, ये कंपनी वाले 30 दिन के अंदर देना होगा, 30 दिन के अंदर। इनकार पर जुर्माना है 5 करोड़। ये वो एक सिफारशी है, शजा फातिमा ख्वाजा आसिफ की भांजी है, भतीजी है, सारे इसी तरह है। ये उसने बिल पेश किया है कि वो अचानक कहें कि जी यहां पे खंबा लगाना है, आपका प्लाट है, घर है, दुकान है, और आपने इनकार किया तो आप पर जो जुर्माना है वो 5 करोड़ है। अब हम डिस्कस करेंगे जनरल आसिम मुनीर के इक्तदार को, और उससे पहले थोड़ा सा जायजा लेंगे माजी का। अमेरिका का फेवरेट अयूबी था, ज़ियाबी था, मुशर्रफ भी था, जनरल सीसी भी है, अनवर सादात भी था, सद्दाम हुसैन भी था, कर्नल कद्दाफी भी था, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी है। बाकियों का अंजाम आप खुद देख लें। सिर्फ सीसी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को वक्त दिखाएगा। अमरीकी सगे बाप के नहीं होते, जरूरत के वक्त गधे को बाप बना देते हैं, जरूरत ना हो तो बाप को गधा, कि हमारा बाप ही गधा है। ये अब क्यों इक्तदार खतरे में पड़ता दिखाई दे रहा है, ये मेन मुद्दा है। मेन मुद्दा यह है कि फाइनेंशियल टाइम्स एक मोतबर इदारा है जिसे इंग्लैंड, यूरोप और अमेरिका में पढ़ा जाता है। आज की खबर ईरान अमेरिका मुज़ाकरात की बाबत है कि मई में शुरू किए गए मुज़ाकरात अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान से शुरू करवाए गए।
جب مذاکرات تعطل کا شکار ہوئے تو خاموشی سے قطر کے حوالے کیے گئے۔ یہ خبر ہے قطر نے امریکہ وینزویلا امریکہ افغان طالبان کے درمیان مذاکرات خوش اسلوبی سے کروائے تھے، جس کی بھنک بھی باہر نہ نکل سکی۔ مسئلہ یہ ہے انہوں نے تو وہ گلاب جامن اور رس گلے سموسے گرم ہیں ٹھنڈے ہیں، غریدہ فاروقی کا لباس، انہوں نے تو بھانڈا پھوڑ دیا کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ قطری آپ کو پتہ ہے، یاد رہے امریکی ریپبلکن پارٹی ممبران پہلے ہی جنرل عاصم منیر کے رول پر تنقید کر رہے ہیں۔ یہ مذاکرات اس طرح ہوتے ہیں جس طرح قطریوں نے کیے، ڈھول نہیں پیٹے جاتے، بس اڈے بند نہیں کیے جاتے، اسلام آباد کو سیز نہیں کیا جاتا۔ وہ میری زبان میں کہتے ہیں ان سونیاں کو نہیں سنایا جاتا کہ کیا ہو رہا ہے، اور قطری آخر میں کامیاب ہو گئے۔ تو اب کل میں نے ویلاگ کیا تھا جنرل عاصم منیر کیا ٹیشو پیپر ثابت ہوں گے، کیونکہ پہلے تو یہی سٹوری ہے۔ اب ان کے دو فیورٹ رہ گئے ہیں، مصر میں جنرل سیسی، پاکستان میں جنرل عاصم منیر۔ آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، اور ایک بار پھر ان 2000 بندوں کا دل سے جو ہے شکریہ جو اس تھمبنیل کو کلک کرتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔